देखो यूट्यूब पर सबसे जो ज़्यादा ट्रेंडिंग पर टॉपिक होते हैं ना, वो व्लॉगर्स की होते हैं। और व्लॉगिंग यूट्यूब पर बहुत ही ट्रेंडिंग पर है, और अब के नहीं काफ़ी सालों से ये यूट्यूब पर ट्रेंडिंग पर चलती आ रही है। और इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि आपको मैं इस बात से आगाह करूँ कि कुछ मुसलमान क्रिएटर्स, कुछ मुसलमान व्लॉगर्स मुसलमानों में ही बेहयाई को, बेपर्दगी को प्रमोट कर रहे हैं और बुरी बातों को प्रमोट कर रहे हैं। और अल्लाह ना करे अगर ये लोग बिना तौबा के मर गए तो ये लोग अपने लिए गुनाह जारिया का सामान छोड़ जाएंगे। और कुरान और हदीस में इन लोगों के बारे में बड़ी सख्त वाइदें आई हैं, जो लोग मुसलमानों में बेहयाई को फैलाना चाहते हैं, जो लोग बेहयाई को प्रमोट करते हैं। सबसे पहले तो अल्लाह ताला कुरान में इनके बारे में फरमाता है, सूरह नूर में अल्लाह ताला फरमाता है कि जो लोग ये चाहते हैं कि मुसलमानों में बेहयाई फैले तो उनके लिए दुनिया में भी बड़ा सख्त अजाब है और आखिरत में भी बड़ा सख्त अजाब है, और अल्लाह जानता है तुम नहीं जानते। इससे ज़्यादा बुरी बात क्या कि भाई उस इंसान को दुनिया में भी अजाब मिलेगा और आखिरत में भी अजाब मिलेगा, जो बेहयाई को प्रमोट करेगा, जो बेहयाई को फैलाएगा। और दुनिया में पता है इनको सज़ा क्या मिलती है? ये खुदा से गाफिल हो जाते हैं, अल्लाह को भूल जाते हैं, यानी इनको हराम और हलाल में तमीज़ नहीं रहती। ये लोग अपनी ज़िंदगी को बस एंजॉय कर रहे होते हैं, इनको ये नहीं पता कि अल्लाह किस चीज़ से नाराज़ होता है, किस चीज़ से खुश होता है। और इससे बड़ी क्या सज़ा हो सकती है कि एक इंसान अपने उस खुदा को भूल जाए जो उसकी कामयाबी का जरिया है। यानी जब एक इंसान अपनी ख्वाहिशात नफ्स के हुक्म को, शैतान के हुक्म को साइड पे फेंकता है और अल्लाह के हुक्म को मानता है, तो यही तो कामयाबी है। देखो सूरह इंसान के आयत नंबर 3 में अल्लाह ताला फरमाता है, इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा। हमने इंसान को रास्ता दिखा दिया है कि कौन सा रास्ता सही है और कौन सा रास्ता गलत है। अब उसकी मर्जी कि वो शुक्रगुजारी की रविश इख्तियार करता है या नाशुक्री की। यानी अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मैंने इंसान को फ्री विल दी हुई है, उसको आज़ाद मर्जी दी हुई है। यानी अगर एक इंसान सही रास्ते पर चलता है ना तो वो अपनी कामयाबी कर रहा है और अपनी कामयाबी की तरफ जा रहा है, और अगर एक इंसान गलत रास्ते की तरफ जा रहा है तो वो भाई अपनी बर्बादी फेर रहा है। और तिरमिज़ी में हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हया ईमान का हिस्सा है, और ईमान वाले तो जन्नत में जाएंगे और बेहयाई बदी में से है, और बदी जहन्नुम में लेकर जाने वाली है। और सूरह अल-आराफ की आयत नंबर 33 में अल्लाह ताला फरमाता है, कह दो कि मेरे परवरदिगार ने तो बेहयाई की बातों जाहिर हो या पोशीदा यानी छुपी हुई और गुनाह और नाहक ज्यादती करने को हराम किया है। देखो अल्लाह ताला को बाहया लोग बड़े पसंद हैं, यानी जो लोग हया करते हैं वो लोग। सूरह नूर की आयत नंबर 30 में अल्लाह ताला फरमाता है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिन मर्दों से ये कह दो कि अपनी नजरों को नीचे रखा करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत किया करें, और ये उनके लिए बड़ी पाकीज़गी की बात है, और अल्लाह जानता है जो कुछ वो करते हैं। और फिर सूरह नूर की आयत नंबर 31 में से अगली आयत में अल्लाह ताला सेम यही हुक्म औरतों को भी देता है कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों से भी ये कह दो कि वो अपनी नजरें नीचे रखा करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत किया करें। अल्लाह ताला को हया बड़ी पसंद है। और सही मुस्लिम में बड़ी ही प्यारी हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह से ज़्यादा कोई गैरतमंद नहीं, अल्लाह अकबर। और अल्लाह ने फवाहिश यानी बेहयाई के तमाम कामों को हराम करार दिया है। इस हदीस से वाज़ेह होता है कि अल्लाह ताला फहाशी को, बेहयाई को सख्त नापसंद करता है, और उसने बेहयाई के तमाम पहलुओं को हराम करार दिया है। स्मार्ट पॉइंट नंबर 2, पैसा और शोहरत। पैसा और शोहरत इनको इस हद तक ले गई है कि इनको अपनी फैमिली को दिखाना पड़ता है, वो भी बेपर्दा, यानी बेपर्दगी को प्रमोट कर रहे हैं फुल अपनी व्लॉगिंग में। तिरमिज़ी में हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब एक शख्स बुराई को होता हुआ देखे तो उसे चाहिए कि वो उसे हाथ से रोके। अगर हाथ से नहीं रोक सकता तो उसे चाहिए कि वो अपनी जुबान से उसको बदलने की कोशिश करे, उसको रोके जुबान से। अगर जुबान से भी नहीं कर सकता तो उसको, उस बुराई को अपने दिल में बुरा जाने, और ये ईमान का सबसे कम तर दर्जा है। और अक्सर लोग ये करते हैं कि मूवीज और उन्होंने वीडियो देखी कोई जिसमें बेहयाई को आम किया जा रहा है, बेपर्दगी को प्रमोट किया जा रहा है, अपने दोस्तों में शेयर करने लग जाते हैं। यानी यहाँ तक कि वो लोग उस चीज़ को हाथ से अपनी जुबान से रोकने की कोशिश नहीं करते, यहाँ तक कि वो अपनी दिल में भी उस चीज़ को बुरा जानते हैं। और इब्ने माजा में हदीस है, काफ़ी लंबी हदीस है, मैं टुकड़ा बयान करूंगा हदीस का, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई कौम फहाशी और बेहयाई को प्रमोट करती है, आम करती है, तो अल्लाह ताला उन पर ऐसी बीमारियों को नाजिल फरमा देता है जो उनसे पहले लोगों में ना थी। और वाकई लोग क्या भी रहते हैं कि ये तो बड़ी खतरनाक बीमारी है, ये पिछले ज़माने में तो ना थी, मगर लोग फिर भी समझते नहीं, यानी अपने आप को सुधारते नहीं। स्मार्ट पॉइंट नंबर 3, दयूस उसे कहते हैं जो अपनी बीवी या महरम खवातीन की बेहयाई को बर्दाश्त कर रहा हो और उनको पब्लिक में दिखाए, और इस मामले में वो बिल्कुल भी गैरत न दिखाए। और इसी कॉन्टेक्स्ट में हदीस जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि 3 ऐसे लोग हैं जिनकी तरफ क़यामत के दिन अल्लाह ताला देखेगा नहीं। पहला, वालिदैन का नाफरमान, यानी वो जो अपने वालिदैन का कहना नहीं मानता, नाफरमानी करता है और उनका एहतराम नहीं करता और शरीयत की हदूद में उनकी इताअत नहीं करता। और दूसरा, वो औरत जो मर्दों की मुशाबियत करे, यानी लिबास भी उनकी तरह पहने, हरकत भी उनकी तरह करे। और तीसरे नंबर पर है दयूस, और दयूस उसको कहते हैं जो अपनी बहन, बेटी या महरम खवातीन की बेहयाई को बर्दाश्त करे और उनको वो शख्स खुली इजाज़त देता है कि तुम बेपर्दा घूमो, बेहयाई को फैलाओ, और उनसे बेहयाई करवाता है
اور اس معاملے میں وہ بالکل بھی غیرت نہیں دکھاتا. تو یہ وہ لوگ ہیں جن کی طرف اللہ تعالیٰ قیامت کے دن دیکھے گا بھی نہیں. اور 3 ایسے لوگ بھی ہیں, اور اسی حدیث کے الفاظ ہیں کہ 3 ایسے لوگ بھی ہیں جو جنت میں داخل ہی نہیں ہوں گے. یعنی یہ وہ بد نصیب ہے جس کی طرف اللہ تعالیٰ قیامت کے دن دیکھے گا بھی نہیں اور اس کو اللہ تعالیٰ جنت میں بھی داخل نہیں کرے گا. تو ہم سب کو تھوڑا خیال کرنا چاہیے کیونکہ یہ بڑا کریٹیکل معاملہ ہے. دوسرا, شراب کا عادی, یعنی وہ شخص جس کو شراب پینے کی ایڈکشن ہے, وہ شخص بھی جنت میں داخل نہیں ہوگا. اور تیسرا, وہ شخص جو احسان جتاتا ہے, یعنی چیز دے کر نا دوسروں کو کہتا ہے کہ یاد ہے نا میں نے تجھے وہ چیز دی تھی تو میرا احسان مان, تو ایسا شخص بھی جنت میں داخل نہیں ہوگا. اسمارٹ پوائنٹ نمبر 4, دیکھو ان ولاگرز کو جو اپنی فیملی کو شو کرتے ہیں, اس ویڈیو میں اسپیسیفکلی انہی کی بات کروں جو اپنی فیملی کو شو کرتے ہیں اور اپنی فیملی کو شو کرتے ہوئے اپنی ویڈیو کو ریکارڈ کرتے ہیں, اپنی ولاگ کو شوٹ کرتے ہیں. دیکھا ہوگا اوبیسلی آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ میں کن لوگوں کی بات کر رہا ہوں. اور اس ویڈیو میں نے کسی اسپیسیفک ولاگر کا نام بھی نہیں لیا, یعنی میں نے ایک ولاگر کا نام نہیں لیا. میں نے اس ویڈیو میں ہر اس ولاگر کا ذکر کر رہا ہوں جو کہ ایسا کام کرتا ہے, جو اپنی فیملی کو لا کر, اپنی بہن بیٹی یا بیوی کو لا کر ولاگنگ کر رہا ہے اور اس کے ذریعے سے ویوز حاصل کر رہا ہے, پیسہ حاصل کر رہا ہے, شہرت حاصل کر رہا ہے. تو صرف اسپیسیفکلی میں انہی ولاگرز کی بات کر رہا ہوں, ورنہ مارکیٹ میں کافی اچھے ولاگرز بھی ہیں جو اچھی اچھی ولاگز بناتے ہیں. یہ اینیمل ولاگرز کو ہی لے لو, کافی اچھے اچھے ولاگز بناتے ہیں, لوگوں کو اس طرف رجحان ان کا دلاتے ہیں کہ بھائی اینیملز پالو. تو یعنی میں انہی کی بات کر رہا ہوں جو فیملی ولاگنگ کرتے ہیں اور فیملی ولاگنگ کے ذریعے بے حیائی کو پروموٹ کرتے ہیں, بے پردگی کو پروموٹ کرتے ہیں. ان کو دیکھنے سے ایک بہت بڑا نقصان ہے اور میں بڑا ایکسپلین بھی کر کے آپ لوگوں کے سامنے اس نقصان کو رکھ دوں گا. اور ان کے ولاگز بچے اور ٹین ایجرز دیکھتے ہیں, اور وہ لڑکا ہو یا لڑکی جب ان کے ولاگز دیکھتا ہے نا تو وہ دنیا کی محبت میں ضرور پھنسے گا, کیونکہ یہ ولاگز میں دکھاتے ہی ایسے ہیں, حالانکہ ریئل لائف میں یہ بالکل ایسے نہیں ہوتے. یعنی یہ اپنی ولاگز میں اپنی لائف کو شو ہی ایسے کرتے ہیں کہ ایک بندہ ان کی لائف کو دیکھ کر دنیا کی محبت میں پھنسے گا. وہ تو یہ سوچے گا نا کہ بھائی بندے نے گاڑی لے لی, بندے نے اپنی فیملی کو شو کر کر ولاگنگ کر کر اس طرح یہ سب کر کر پیسے کما رہا ہے تو ہم کیوں نہ کریں. وہ سوچے گا ہی نا کہ میں بھی تو کر سکتا ہوں, میں اپنی فیملی کو لا کر ولاگ بنا کر اپلوڈ کر دوں, میں بھی پیسے کماؤں گا. ایک غلط امیج بھی جاتا ہے اور ایک غلط بات بھی پروموٹ ہوتی ہے. اور میں قرآن کی آیت پیش کرنا چاہوں گا, سورہ الحدید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انما الحیات الدنیا لعب و لہو, دنیاوی زندگی تو محض کھیل اور تماشا ہے. یعنی اس دنیا کو بنانے والا کہہ رہا ہے کہ یہ دنیا مسافر خانہ ہے, تو اس سے دل مت لگاؤ, اس کے پیچھے نہ بھاگو. اور واقعی انسان دنیا سے دل لگا کر اپنا ہی بیڑا گرک کرتا ہے اور ڈپریشن اور اینزائٹی کا شکار بنتا ہے. اور یہ ڈپریشن اور اینزائٹی انڈے لینے تھوڑی آ جاتی ہے, یہ انہیں کو آتی ہے جو دنیا سے دل لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں, جو دنیا کے چند سامانوں کے پیچھے دل لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں, یہ انہیں کو چمٹتی ہے ڈپریشن اور اینگزائٹی. ترمذی میں حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس شخص کا مقصد آخرت ہو, یعنی اللہ کی رضا اور آخرت پانے کی وہ کوشش میں لگا ہو, تو اللہ تعالیٰ اس کے دل میں بے نیازی یعنی سکون و اطمینان ڈال دیتا ہے اور اس کے بکھرے ہوئے کام کو سمیٹ دیتا ہے اللہ, اور دنیا اس کے پاس ذلیل ہو کر آتی ہے. اور جس شخص کا مقصد دنیا ہو تو اللہ تعالیٰ اس بندے کے دل میں فقر و محتاجی ڈال دیتا ہے. یعنی اس بندے کے پاس ہر چیز ہو پھر بھی اس کے دل میں کھٹکتا ہے کہ میرے پاس کسی چیز کی کمی ہے, میں کسی تنگ دستی کا شکار ہوں. اور پھر اللہ تعالیٰ اس کے بکھرے ہوئے کاموں کو منتشر کر دیتا ہے, یعنی اللہ تعالیٰ اس کے دل میں بے سکونی اور الجھنیں اس کی زندگی میں بھرا دیتا ہے. تو دنیا کے پیچھے نہ بھاگو, ٹائم ویسٹ ہے اور اپنا ہی بیڑا گرک. اور اسمارٹ پوائنٹ نمبر 5, ہماری اس ویڈیو کا آخری پوائنٹ. دیکھو اگر ان کا قصور ہے نا, ولاگرز جو ولاگز بناتے ہیں, فیملی ولاگنگ کرتے ہیں, بے پردگی کو پروموٹ کرتے ہیں, تو کہیں نہ کہیں بھائی آپ کا بھی قصور ہے, دیکھنے والوں کا بھی قصور ہے, ٹھیک ہے نا. عوام بھی شریف نہیں ہے جو ان کو دیکھتی ہے, ان کا بھی قصور ہے. کیوں ان کا کیوں قصور ہے؟ کیونکہ یہ ان کے گناہ میں شریک ہوتے ہیں. اور اس وجہ سے بھی آپ کو گناہ ہوگا کہ آپ نے برائی ہوتے دیکھی اور آپ نے اس کو اپنے ہاتھ سے نہ روکنے کی کوشش کی, نہ زبان سے روکنے کی کوشش کی, اور نہ ہی آپ نے اس کو دل میں برا جانا, بلکہ آپ تو مزے سے دیکھ رہے ہو, تو بھائی گناہ ہوگا. اور یہ بڑا ہی سخت گناہ ہے بے حیائی کو پروموٹ کرنا. اور جیسا کہ میں نے ویڈیو کی شروعات میں ذکر کیا کہ قرآن اور حدیث میں ان لوگوں کے بارے میں بڑی سخت وعیدیں آئی ہیں جو لوگ بے حیائی کو پروموٹ کرتے ہیں. تو آپ لوگ بھی ان کی ویڈیوز کو دیکھ کر ان کے گناہوں میں شریک نہ ہوں, بلکہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے. اگر یہ توبہ کیے بغیر مر گئے تو ان کا بڑا برا حال ہوگا. میں تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور ان کو توبہ کی توفیق دے. تو بے حیائی کے تمام پہلو حرام کر دیا اللہ تعالیٰ نے, تو بے حیائی سے جتنا ہو سکتا ہے آپ بچیں. باقی اس ویڈیو کو میں یہیں پر اختتام کرتا ہوں, اس ویڈیو کو یہیں پر اینڈ کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سوچنے سمجھنے کی توفیق دے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے, اور قرآن اور حدیث پر عمل کرنے کی توفیق دے, اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو بے حیائی سے بچائے. باقی میں چلتا ہوں, پھر ملوں گا نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.